बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नावल पस आईना, राइटर फ़ातिमा मलिक। किस्त नंबर 7। मोहसिन अलीज़े से सारा की शादी के मुतल्लिक कुछ मशवरा करने और अब तक इसको सौंपी गई जिम्मेदारियां कितनी और कैसे पूरी हुईं, इनकी रुदात सुनाने आया था। दोनों माँ बेटा घूंट घूंट कॉफ़ी पीते और साथ साथ बातें करते रहे। चंद दिन बाद शादी थी और सब अपने अपने हिस्से में आए काम खुश असलूबी से अंजाम देने में मगन थे। कॉफ़ी ख़त्म होने की देर में बात भी ख़त्म हो गई। कॉफ़ी ख़त्म हुई तो मोहसिन ने दोनों कप ट्रे में रखे। अलीज़े ने इसके बाल माथे से पीछे करते हुए उसके माथे को चूमा। मोहसिन कमरे से निकलने से पहले माँ को गौर से देखते हुए बोला, ब्यूटी क्वीन, आप तो दिन ब दिन बहुत कमज़ोर होती जा रही हैं। कुछ खुद पर भी तवज्जो दें, अब मज़ीद मत जागना। मेरे जाने के बाद लाइट ऑफ करें और सो जाएं। मोहसिन अलीज़े से अक्सर इसी अंदाज में बात करता। इसकी कोशिश होती थी कि अलीज़े को मिले दुखों का अज़ाला कर सके, जो नामुमकिन था, मगर इसके अंदाज पर अलीज़े हमेशा ही दिल से मुस्कुराती थी। मोहसिन तो चला गया, मगर अलीज़े को अभी केस की फ़ाइल पढ़नी थी। सुबह इसे एक अहम केस का फ़ैसला करना था और इसकी कोशिश होती थी कि कभी कोई गलत फ़ैसला ना करे, मगर इसकी मजबूरी ये थी कि इसे पेश किए जाने वाले गवाह, सबूत और हक़ाइक़ को मद्देनज़र रखते हुए ही फ़ैसला करना होता था। अलीज़े इस वक्त एक मशहूर जज थी और इसकी शोहरत इसके किए जाने वाले फ़ैसलों की वजह से थी। वो हमेशा ही कोशिश करती कि हक़ और सच का साथ दे, चाहे इसे कितनी ही मुखालफत क्यों ना बर्दाश्त करनी पड़े। 25 साल पहले अलीज़े बहुत धूमधाम से रुखसत होकर सुल्तान के घर आ गई। वो इसके घर में आने से पहले ही सबके दिलों में बसने लगी थी, इसलिए उसे अपनी जगह बनाने के लिए बिल्कुल भी कोशिश या मेहनत ना करनी पड़ी। बाकी सब घर वालों के साथ साथ सुल्तान भी बहुत मोहब्बत करता, मगर उसने शादी की रात ही एक बात साफ साफ कह दी कि उसे अलीज़े का काम करना बिल्कुल पसंद नहीं। तो उसकी ख्वाहिश है कि अलीज़े वकालत ना करे, बल्कि घर और घरदारी के कामकाज करे। एक पल तो अलीज़े को अपने ख्वाब टूटते लगे, मगर फिर उसने सोचा इस बात को वजह बनाकर नाराज़ होने की बजाय उसे वक्त पर छोड़ देती हूँ। उसे उस वक्त महसूस हुआ कि वो सुल्तान को मना लेगी। अलीज़े के साथ सबका रवैया बहुत अच्छा था। सुल्तान भी इसकी मोहब्बत में दीवाना था। एक दिन शाम की चाय पर फैसल ने पूछा, अलीज़े बेटा, आप कब से वापस अपनी प्रैक्टिस शुरू करोगी? इससे पहले कि अलीज़े जवाब देती, शहजाद ने मना कर दिया, मुझे इसका प्रैक्टिस करना बिल्कुल पसंद नहीं। जो औरतें घरों से बाहर काम के लिए जाती हैं, एक तो लोग उन्हें गलत नज़र से देखते हैं और दूसरा वो ख़ुद को बहुत ख़ास समझने लगती हैं। बाबा, मुझे औरत का मर्द से आगे निकल जाना बिल्कुल पसंद नहीं। फैसल को शहजाद की इस बात पर बहुत गुस्सा आया और नाराज़गी का इजहार करते हुए बोले, अगर काम नहीं करने देना था तो किसी ऐसी लड़की से शादी करते जो ना तो इतनी पढ़ी लिखी होती और ना ही जॉब करती होती। ये अलीज़े के साथ ज़्यादती है और इस तरह तुम इसे इसके ख्वाबों से दूर कर रहे हो। तुम्हारी ये बात मुझे बिल्कुल पसंद नहीं आई। बल्कीस ने भी फैसल की तायीद करते हुए कहा, बेहतर है इसे अपनी प्रैक्टिस जारी रखने दो। इतनी कामयाब और सलीका शवार बीवी को ग़ुलाम बनाने की बजाय हम सफ़र बनाओ। मगर शहजाद अपनी ज़िद का पक्का था। वो हतमी फ़ैसला सुनाकर चला गया कि तुम्हें इजाज़त की प्रैक्टिस नहीं, अगर प्रैक्टिस करनी है तो तलाक़ ले ले और अपने बाप के घर जाकर करती रहे प्रैक्टिस। अलीज़े ने मुँह से तो कुछ ना कहा, मगर इसकी आंखों में इसके टूटे हुए ख्वाबों की किरचियाँ चुभने लगीं और दर्द की शिद्दत से आंखों में लाली उतर आई। वो बज़ाहिर तो मुस्कुरा दी, मगर दिल ऐसा था कि जैसे किसी ने उसको मुट्ठी में बंद कर दिया हो। इससे पहले कि कोई उसकी हालत देखकर दिल का हाल जान लेता, वो मुआज़रत करके वहाँ से चली गई।
کمرے میں آ کر وہ بستر پر نیم چاند سی گر گئی اور اسے یاد آنے لگا کیسے اس نے اپنے والدین کی پسند کے خلاف وکالت پڑھی تھی۔ والدین جیسا کوئی ہو ہی نہیں سکتا۔ کئی نسلوں سے اس کی ساری فیملی ڈاکٹر تھی، مگر اس نے اپنے والد کو منا ہی لیا کہ اسے وکالت پڑھنی ہے اور پھر شادی سے پہلے 2 سال پریکٹس بھی کرنی ہے۔ وہ سوچنے لگی کاش اس نے شادی ہی نہ کی ہوتی، اور وہ بھی بہت سے کاش اس کے دماغ میں پھرنے لگے۔ زندگی میں پہلی بار یقین کی جگہ کاش نے لی تھی، ورنہ علیزے کا ماننا تھا کہ کاش کچھ بھی ایسا نہیں جو انسان چاہے اور ممکن نہ ہو۔ یہ انسان جو کاش لفظ استعمال کرتے ہیں، اصل میں نہ تو خود کچھ کرتے ہیں اور نہ ہی کرنا چاہتے ہیں، اس لیے اپنی کاہلی کو کاش بنا کر بیان کرتے ہیں۔ علیزے جو زندگی میں سمجھوتا کرنے کے ہمیشہ خلاف رہی تھی، آج خود حالات سے سمجھوتا کرتے ہوئے خاموش ہو گئی۔ اس نے سلطان سے زبان سے تو کوئی شکوہ نہ کیا، مگر دل میں اسے بہت سے گیلے تھے۔ سلطان نے اس کے خوابوں کو ایک پل میں توڑ دیا تھا۔ علیزے روتے روتے جانے کب سو گئی۔ ملازمہ اسے رات کے کھانے پر بلانے آئی تو اسے اوندھے منہ لیٹا دیکھ کر گھبرا گئی۔ جگانے کی کوشش بھی ناکام ہو گئی۔ وہ گھبراتے ہوئے بلقیس کے پاس آئی۔ علیزے کے بارے میں سن کر بلقیس گھبرا گئی۔ بلقیس علیزے کو اپنی بیٹیوں سے زیادہ محبت کرنے لگی تھی، اور اسے لگا کہ شام چائے پر ہونے والی اس گفتگو کی وجہ سے علیزے نے شاید خود کو کچھ کر لیا ہے۔ بلقیس کے پیچھے فیصل بھی علیزے کی کمرے کی طرف دوڑے۔ فیصل نے ڈاکٹر اور سلطان دونوں کو ہی کال کر دی۔ سلطان اور ڈاکٹر تقریباً آگے پیچھے ہی پہنچ گئے۔ چیک اپ کے بعد ڈاکٹر نے بتایا علیزے ماں بننے والی ہے، اور شاید اسے کوئی ذہنی تناؤ یا پریشانی ہے جس کی وجہ سے وہ بے ہوش ہو گئی۔ اس بات پر فیصل اور بلقیس دونوں ہی شہزاد سے بہت ناراض تھے کہ اس کی وجہ سے علیزے کو صدمہ پہنچا، مگر وہ بالکل بھی شرمندہ نہیں تھا۔ سبھی گھر میں بہت خوش تھے۔ علیزے کا صدقہ دیا جانے لگا۔ علیزے کے والدین بھی خوش تھے، اور اس کی والدہ خود اپنی بیٹی کے پراپر چیک اپ کا پورا خیال رکھتیں۔ علیزے کو سلطان کی بات کا دکھ اب بھی تھا، مگر اس نے خود کو سمجھایا کہ اسے اپنے بچے کے لیے خود کو خوش رکھنا ہے۔ شہزاد ڈوگر ہمیشہ سے ہی عورتوں میں دلچسپی لینے والا انسان تھا۔ علیزے کے ساتھ نے اسے وقتی طور پر باہر کی عورتوں سے دور کر دیا تھا، مگر کہتے ہیں نا، چور چوری سے جائے سینہ زوری سے نہ جائے۔ خراب عادتیں مان تو پڑتی ہیں، کبھی ختم نہیں ہوتی۔ جوں جوں وقت گزرنے لگا، علیزے کی طبیعت زیادہ خراب رہنے لگی۔ ایسے میں علیزے کو سلطان کے ساتھ اور توجہ کی ضرورت تھی، مگر وہ ایک نئی ابھرتی ہوئی ماڈل رانیہ کے ساتھ اپنے شام و سحر گزارنے میں مصروف تھا۔ اسے احساس ہی نہیں تھا کہ یہ وہ پل ہیں جب اس کی بیوی کو دنیا میں سب سے زیادہ اس کی محبت اور وقت کی ضرورت ہے۔ علیزے جو بہت مضبوط اعصاب کی مالک تھی، اب بات بے بات رو پڑتی۔ شہزاد کی سب بہنیں علیزے سے بہت محبت کرتی تھیں اور کوشش کرتی کہ علیزے کا مکمل خیال رکھیں، مگر وہ سب مل کر بھی سلطان کی جگہ نہیں لے سکتی تھیں۔